अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अब तक न्यूज़ की खसूसी प्रोग्राम आवाम तक के साथ मैं हूँ सवाद से अजब खान। नाजरीन, स्वात में 15 अगस्त में जो तबाकुन सैलाब आया था, आज जिसके बाद एशियाई खुर्दनोश की कीमतों को पर लग गई। अगर मैं आटे की बात करूँ जिसकी बिना ज़िंदगी रुक जाती है, तो आटे की 20 किलो तेले की कीमत में जो है तकरीबन 1000 रुपये इजाफा कर दिया गया है, जिससे मकामी शहरियों को काफ़ी मुश्किलात का सामना है। इसी तरह सब्जियों की जरूरत है वो भी बढ़ा दी गई है। आजकल स्वाद में टमाटर जो है वो 250 रुपये किलो फरोख्त हो रही है। इसी तरह जो देगर सब्जियां है उसकी कीमतों में भी बेतहाशा इजाफा कर दिया गया है। दूसरी जानिब सैलाब से अगर एक तरफ वबाई अमराज फैल रहा है, तो हुकूमत ने अदवायात की कीमतों में भी काफ़ी हद तक इजाफा कर दिया गया है। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे स्वाद में एशियाई खुर्दनोश की कीमतों के हवाले से, क्योंकि जगह जगह पर सरकारी नरखनामी तो आवेजा कर दी गई है। क्या इस पर अमल दरामद हो रही है या नहीं, इन सब पर हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। हमारे साथ रहे। नाजरीन, स्वात में 15 अगस्त को आने वाली तबाकुन सैलाब के बाद एशियाई खुर्दनोश की कीमतों को पर लग गई। अगर मैं आटे की बात करूँ जिसके बिना ज़िंदगी रुक जाती है, तो आटे की 20 किलो तेले की कीमत में जो है तकरीबन 1000 रुपये इजाफा कर दिया गया है, जिससे मकामी लोगों को काफ़ी मुश्किलात का सामना है। इस वक्त हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अच्छा जी, जो तबाकुन सैलाब आया था, आज खुद आपने कवरेज भी की थी, जिसके बाद जो है एशियाई खुर्दनोश की कीमतों में जो इजाफा हुआ है, क्या कहेंगे इसके हवाले से आप? शुक्रिया आप तक। सवात में हालिया तबाकुन सैलाब के बाद जहाँ हज़ारों खानदान बेघर हो चुके हैं और कारोबारी सरगर्मियाँ बुरी तरह मुतासर हुई है, वही आवाम एक और बड़े इम्तिहान से दो चार है। सैलाब की तबाकारियों के साथ साथ महंगाई ने गरीब और मुतवस्सित तबके के ज़िंदगी जो है उनको अजीर्ण बना दी है। अशिया खुर्दनोश की कीमतों में गैर मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। आटे और टमाटर की कीमतें तो आसमान से बातें कर रही है। दूसरी तरफ अगर मैं चिकन की बात करूँ तो चिकन भी खरीदना जो है वो भी गरीब आदमी की दस्तक से बाहर हुआ है। शेरों का कहना है कि वो पहले ही अपने घरों और कारोबार खो बैठे हैं और अपनी बुनियादी ज़रूरियाती ज़िंदगी खरीदना भी मुश्किल हो गया है। फलाही इदारे अगरचे मुतासरीन की भरपूर मदद कर रहे हैं, लेकिन महंगाई पर काबू पाना इनकी इख्तियार में नहीं है। अवाम का कहना है कि ये रियासत की जिम्मेदारी है कि वो महंगाई को कंट्रोल करे और आवाम जो है उनको, जो आम आदमी है उनको रिलीफ फराहम करे। बिजली की नर होने भी आवाम की कमर तोड़ दी है। नाकाबिल बर्दाश्त हद तक बढ़ चुका है उनकी जो रेट है, और 100 यूनिट से ज़्यादा इस्तेमाल पर फी यूनिट की जो कीमत है उनमें भी मज़ीद इजाफा कर दिया जाता है, जिससे गरीब सारिफीन जो है वो दोहरी अजियत का शिकार है। अवामी हल्कों ने अपने मुंतखब नुमाइंदों से मुतालिबा किया है कि वो इसम्बलियों में जाकर अपनी ज़ाती मफादात की बजाय अवामी मसाइल पर बात करें और महंगाई के खात्मे के लिए अमली इक़दाम उठाए। इनका कहना है कि नुमाइंदे सिर्फ वोट लेने के वक्त अवाम के पास आते हैं, लेकिन असल मसाइल पर आवाज़ बुलंद करने में ये नाकाम रहते हैं। जी बहुत शुक्रिया। आप ये बताए, जो तबाकुन सैलाब आया था जिसमें जो है एक तरफ तो एशियाई खुर्दनोश की कीमतों में इजाफा हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ जो मुख्तलिफ मकामात पर जो राबिता पुल है वो भी सैलाब में बह गई थी। लोगों को आने जाने में काफ़ी मुश्किलात का सामना है। इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? यहाँ पर ज़्यादातर लोगों का इन्हिसार जो है ये तो पहाड़ी इलाकों में है, लेकिन पहाड़ी इलाके ऐसे इलाके हैं जहाँ पर जो राबिता पुल थे वो तो सैलाब में बहा के ले गए, लेकिन वहाँ पर अभी तक जो तामीराती काम है वो शुरू नहीं हो चुका है। कहीं कहीं पर जो लोगों ने अपनी मदद आपके तहत रास्ते बनाए हैं, लेकिन बारिश के बाद उन लोगों का कहीं आना जाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। नाजरीन, स्वात में तबाकुन सैलाब के बाद एशियाई खुर्दनोश के साथ साथ अदवायात की कीमतों में भी बेतहाशा इजाफा कर दिया गया है, जिससे रोज़ाना इस्तेमाल करने वाले मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इस वक्त मैं स्वात के इलाका कुकारे में मौजूद हूँ। यहाँ पर हमारे साथ मकामी शहरी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अच्छा जी, स्वात में तबाकुन सैलाब के बाद जो महंगाई का तूफान है, इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम क्या कहेंगे, आपको तो पता है कि हर 5 साल बाद हमारे ऊपर सैलाब आता है। हमारे घरों को बहा के ले गया है, हमारे खेतों को बहा के ले गया है, और हर सैलाब जो है वो जुमे के दिन आता है। हम बहुत डरते हुए, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि क़यामत का दिन जो है वो भी जुमे के दिन से जुमे के दिन आएगा। क़यामत का दिन जो है, तो लिहाजा हम बहुत गरीब लोग हैं। हुकूमत को चाहिए, ये बहुत बड़ी महंगाई है हमारे ऊपर। ये महंगाई जो है हमारा जीना हराम कर दिया है। अगर आप सोचें, अगर आपकी तकरीबन, मैं एक दफ़ा एक सा था कि मैं 1988 में मैंने 450 रुपये पे काम किया था। 450 रुपये पे उस वक्त ये आटे की बोरी जो है ये 16 दड़ी थी। 16 दड़ी थी ये उस वक्त 90 रुपये पे थी।
وہ ٹیم جو ہے نا یہ وڑو کا گھی کا جو ٹیم تھا وہ اس وقت جو تھا وہ 110 روپے پہ تھا. اگر آج ہمارا تنخواہ 1,20,000 ہے, ہمارا تنخواہ 20,000 کر دو, 20,000 کر دو. ہمارے سرکاری, میں خود سرکاری ملازم بھی ہوں, اگر ہمارا تنخواہ 20,000 کر دو, لیکن وہی چیزیں ہمارے لیے سستا کرو. یا ہم بھی غریب ہیں, یا عوام بھی غریب ہے, بہت سی بے روزگاری بھی ہے, اور یہ جو غریب لوگ ہیں اس کے بجلی کا بل آتا ہے, گیس کا بل آتا ہے, بچوں کا فیس آتا ہے. ہم پہلے کیا کام کریں گے؟ ہم حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے غریبوں پر رحم کرے اور یہ مہنگائی کم کرے. یہ مہنگائی نے ہماری جینا حرام کر دیا ہے. اور سوات میں تباکن سیلاب کے بعد اگر ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے, لیکن دوسری طرف جو ادویات ہے اس کی قیمتوں میں بھی کافی اضافہ ہوا ہے, اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ادویات کے بارے میں ہم کیا سوچیں؟ ہم غریب لوگ تو ڈاکٹر کے پاس جا نہیں سکتے. اگر بابو کے پاس جائیں اس کو ہم منت جاری کرتے ہیں کہ ہم ایسے دوائی لکھے کہ وہ 200 کا یا 300 کا ہم خرید سکتے ہیں, لیکن اگر 1,000-1,200 کا آپ لکھتے تھے تو ہمارے بچوں کو یہ دوائی نہ لکھو. ہم ایسا کہتے ہیں بابا لوگوں کو, ڈاکٹر کے پاس تو جانا بھی بہت مشکل کام ہے, کیونکہ پھر وہ تو کتنا فیس لیتا ہے. پھر وہ ٹیسٹ وغیرہ لکھتے ہیں, یونی باٹی میں جاتا ہے, وہ کتنے کا ٹیسٹ ہے آپ کو پتہ ہے, 5-6 ہزار کا تو ٹیسٹ لکھتا ہے. ہمارے پاس اتنے پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام عوام تک. ناظرین, سوات میں 15 اگست کو آنے والے تباکن سیلاب کے بعد اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کر دیا گیا ہے, جس سے مقامی لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا ہے. اس وقت میں سوات کے علاقہ کوکارے میں موجود ہوں. یہاں پر ہمارے ساتھ مقامی شہری موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. اچھا جی, جو مہنگائی ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جس طرح آپ نے بتایا کہ بہت مہنگائی ہے آج کل جیسے سیلاب ہے, اس کے بعد جو مہنگائی آئی ہے یہ قابل برداشت ہے. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں کہ جس طرح یہ زیادہ ہو گئی ہے تو حکومت کو چاہیے کہ اس کے اوپر تھوڑا نوٹس لے تاکہ عوام کو بہت زیادہ ریلیف ہو. ایک طرف جو سیلاب متاثرین ہیں وہ شدید مشکلات سے دوچار ہے, دوسری طرف حکومت نے اگر ایک طرف اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں تو اضافہ کر دیا گیا ہے, دوسری طرف جو ادویات کی قیمتیں ہیں اس میں بھی کافی حد تک اضافہ ہوا ہے. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ادویات میں تو بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے. جس طرح آپ لوگ کو پتہ ہے کہ سیلاب کی وجہ سے لوگوں کو بہت زیادہ لوگ زیادہ اسٹریس میں ہے اور بیماریاں بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. تو اس کے اوپر بھی تھوڑا ایکشن ہونا چاہیے کہ لوگ کو مفت دوائیاں مل جائے. اور جس طرح آپ نے بتایا کہ دوائیاں جو ہے بہت مہنگی ہو گئی ہے, تو حکومت کو چاہیے کہ جس طرح سیلاب کی وجہ سے بہت زیادہ بیماریاں بڑھ گئی ہے تو حکومت کو اس پر ایکشن ہونا چاہیے. جی بہت شکریہ. جیسا کہ آپ نے یہاں کے مقامی شہری کی باتیں سنی, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ سیلاب متاثرین کے لیے اگر فری ادویات فراہم کرے, تاکہ ایک طرف جو مہنگائی ہے اشیاء خوردنوش کی جو قیمت ہے اس میں کافی حد تک اضافہ ہوا ہے, دوسری جانب جو ادویات ہے اس کی قیمتوں میں بھی کافی اضافہ ہوا ہے, جس کی وجہ سے جو مریض ہے جو روزانہ کے استعمال جو بنیاد پر ادویات استعمال کرتے ہیں ان کو بھی کافی مشکلات کا سامنا ہے. انہوں نے صوبائی حکومت سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے لیے کم از کم اشیاء خوردنوش کی قیمتیں اور جو ادویات کی قیمتیں اس میں کمی لایا جائے تاکہ شہریوں کو ریلیف مل سکے. ہم کوشش کریں گے اور مقامی لوگوں سے بھی بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہے پروگرام عوام تک. ناظرین, سوات میں تباکن سیلاب کے بعد اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کو پر لگ گئی, دوسری جانب ادویات کی جو قیمت ہے وہ بھی آسمانوں تک جا پہنچی. اس وقت ہمارے ساتھ ایک ہوٹل مالک موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. اچھا جی, جو تباکن سیلاب آیا تھا جس کے بعد روز بروز اگر ہم دیکھیں تو مہنگائی کے جو طوفان ہے اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, کیا کہیں گے اس کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ کہ یہاں پہ آ کے آپ نے من سے لینا چاہا. جس طرح ہے کہ جو سیلاب آیا تھا وہ سیلاب سیاحوں کی غلطی سے جو اثرات تھے وہ ریور کی بالکل بچ گئی تھی, وہاں بند ٹوٹ گیا تھا. اس بند کے ٹوٹنے کی وجہ سے پھر این ڈی ایم اے والوں نے بار بار یہ کہا کہ ابھی بارش ہو رہی ہے تو سیلاب آئے گا. تو این ڈی ایم اے سوات نے یہ الرٹ بار بار جاری کرتے ہوئے پورے ملک میں یہ افواہ بھی نہ دی کہ سوات تباکن سیلاب آئے گا اور اس سے پورا سوات ڈوب جائے گا. حالانکہ کچھ سیلاب جو یہاں پہ آیا تھا, جو یہاں پہ تقریباً 2000 مکانات
बिल्कुल रेत से भर गए थे और आवाम का जीना मुश्किल हो गया था। उसके बाद उस तरह हुआ कि स्वात के पंजाब के लोगों ने और पंजाब के फ्लोर मिल वालों ने, पंजाब की हुकूमत ने यहाँ पे एक मसनूई महंगाई शुरू कर दी। और यहाँ पे खासकर आटे का बुरान आया। आटे का 1300-1400 मिलता था, अब 3000 में मिलता है। और ये कि आवाम का जीना महाल हो गया। इस वजह से स्वात के लोग जो है ना इंतहाई अभी ये तकलीफ में हैं और ये महंगाई की वजह से बहुत से गरीब लोगों को तकलीफ है। और जो स्वात के यहाँ की जो मुंतखब MNAs MPs है वो सिर्फ लूट मार और लैंड माफिया में मसरूफ हैं। यहाँ पर कुछ भी नहीं है। यहाँ पे जो लोग आवाम की खिदमत के लिए मुंतखब हुई हैं वो आवाम को जलील करवाना चाहते हैं हर शक्ल में। यहाँ पे जो आपने देखा कि बाईपास पे जो होटल रिवर साइड पे जो दहशतगर्दी हुई है, जो होटल गिराई गई है, उससे तकरीबन स्वात की मईशत तकरीबन तबाह हो गई है। और यहाँ पे जो टूरिज्म आते थे वो कलाम एरिया में जो होटल है, जो बहुत से लोगों ने रोजी रोटी के लिए किराए पे लिए 50 लाख 1 करोड़ रुपए सालाना, तो उस वजह से उनको अब पैसे देने की सकत नहीं है और वो बिल्कुल बेचारे दिवालिया हो चुकी है। और ये 2 वक्त की रोटी होटल एसोसिएशन वाले 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान हैं। अपने मजदूरों को अपने वर्करों को खाना देने के लिए इनके पास पैसे नहीं है। स्वात में बहुत बुरी हालात है। इसलिए हम स्वात की तरफ से जनाब आसिम मुनीर से अपील करती है कि स्वात के हाल पे रहम करें। और यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे कोई मुंतखब हुकूमत नजर नहीं आ रही, हम आसिम मुनीर साहब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि स्वात के हालात पर खसूसी तवज्जो दे। ये स्वात बैनुल-अक़वामी जगह है, ये बैनुल-अक़वामी नाम है, इसको ख़राब करने और इसको तबाह करने के लिए अपना किरदार अदा करें। जो होटल गिरा दी गई है इससे कितने मजदूर जो है वो बेरोजगार हुए हैं और जो होटल मालिकान है उसके जो है कितने नुकसान हुए हैं? ये तकरीबन अरबों की नुकसान हुई है। ये हम यहाँ पे जो आपने देखा कि पहले यहाँ पे बाईपास में ये होटल गिराई गई, इसके बाद संगोटा में होटल गिराई गई और जो तकरीबन 2000 के लगभग जो है मजदूर बेरोजगार हुई है और वो पाकाकशी पे मजबूर है। जी बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने इनके बातें सुनी, इनका भी यही कहना है कि इंतज़ामिया ने जो है तबाकुन सैलाब के बाद सैलाब मुतासरीन मदद के बजाय उल्टा यहाँ पर जो होटल है वो गिरा दी गई है, जिससे मुतादिद जो मजदूर है वो बेरोजगार हुई है। जो होटल मालिकान है उसकी भी करोड़ रुपए का नुकसान हुए। उन्होंने जो है आला हुकाम से पुरजोर मुतालिबा किया है कि हमारे मुश्किलात के हल के लिए जो है अमली इक़दाम उठाए। अब वक्त हुआ है एक छोटी सी ब्रेक का। ब्रेक के बाद मजीद बात करेंगे कि हुकाम और नुमाइंदे क्या कहते हैं। हमारे साथ रहे। खुश आमदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवाम तक। नाजरीन, स्वात में तबाकुन सैलाब के बाद एशियाई खुर्दनोश की कीमतों को पर लग गई। आटा, दाल, चीनी, घी और अद्वियात की कीमतों में जो है बेतहाशा इजाफा कर दिया गया है, जिससे सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात में मजीद इजाफा हुआ है। इस वक्त मैं स्वात के मरकजी शहर मिंगोरा में मौजूद हूँ। यहाँ पर हमारे साथ मकामी शहरी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अच्छा जी, स्वात में जो तबाकुन सैलाब आया था जिसके बाद जो महंगाई का तूफान है, इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? आपकी बहुत मेहरबानी। सर, बात यह है कि महज़ब दुनिया में जब कोई कुदरती आफत आती है तो उसके बाद वॉलंटियरली लोग मदद के लिए आगे आते हैं। बदकिस्मती से हमारे स्वात में ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल ख़त्म हो गया है। जैसी कुदरती आफत आती है लोग उससे अपनी ज़ाती फ़ायदा लेने के बारे में सोच रहे होते हैं। जैसे कि हालिया सैलाब आया तो खुर्दनोश की अशिया की कीमतें बहुत बढ़ गई। लोग पहले से गरीब थे और फिर सैलाब ने उनको बहुत ज़्यादा मुतासिर किया। इसके ऊपर ये महंगाई वाला सैलाब भी आ गया, जिसकी वजह से दवाइयाँ, टमाटर और बुनियादी ज़रूरियात की जो चीज़ें हैं वो सब महंगी हो गई। अब लोगों की मईशत बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई है। अब वो अपने दवाइयों के लिए पैसे ढूंढें या खुराक के लिए पैसे ढूंढें,
تو کوئی ان کو کوئی بھی ایسی فیسلٹی میسر نہیں. اور اوپر سے بات یہ ہے کہ یہاں پر ایڈمنسٹریشن نام کی کوئی چیز ہی موجود نہیں ہے. آپ دیکھیں نہ آپ نے کوئی چھاپا دیکھا ہوگا, گودام بھرے ہوئے ہیں. ایسے نہیں ہے کہ یہاں پر قلت نہیں ہے, بلکہ مصنوعی مہنگائی, اسے میں مصنوعی مہنگائی کہوں گا, وہ پیدا کی گئی ہے. اب اگر کوئی آفیسر آ جائے اور یہاں پر وہ چھاپے مارنے شروع کر دے تو آپ دیکھیں گے 2 دن بعد اس کا ٹرانسفر ہو جائے گا, کیونکہ ان قیمتوں میں بھی جو ہمارے جو اقتدار کی منصب پر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں زیادہ تر انہی کی ہے. اور بدقسمتی ہماری یہی ہے کہ پی ٹی آئی کی 13 سالہ حکومت میں اس نے ایسے بندوں کو ہم پہ مسلط کیا ہے جو کہ ان کی سرکاری نوکری کم اور ان کی نوکری زیادہ کرتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ کوئی کام بھی نہیں کر سکتے. دوسری بات یہ ہے سر, آپ نے سیلاب کے حالات بھی دیکھے جہاں پر وہ فوڈ آئٹمز وغیرہ آئے تھے. آپ یقین جانیں ان لوگوں کو زیادہ ملے ہیں جو پہاڑوں میں تھے, جو ان کی ووٹرز تھے ان کی لسٹیں بنی اور جو اس اصلی حقدار تھے وہ پیچھے رہ گئے. تو میرا یہی ہے کہ بحیثیت مسلمان ہمیں ان کاموں سے اجتناب کرنا چاہیے. اور دوسری سب سے بڑی بات سر, میں دوائیوں کی بات کروں گا. اگر آپ سروے کر لیں تو یہاں پر آپ کو 70% دوائیاں 2 نمبر ملیں گی, جو کہ انسانی صحت کے ساتھ سراسر ظلم ہے. میں ان اتھارٹیز سے جو اس وجہ سے تنخواہ لیتے ہیں کہ وہ ڈرگز کنٹرول کریں, وہ ان کی آپ کی وساطت سے ان کی ذہن میں بات لانا چاہتا ہوں کہ برائے مہربانی اس بات پر نوٹس لیں, کیونکہ انسان کی زندگی کا سوال ہے. مختلف دکانوں پر ہم دیکھیں تو نرخنامی تو اویزا کر دی گئی ہے, لیکن بدقسمتی سے اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہی. یہ کمزوری کس کی تھی, پرائس کنٹرول اداروں کی یا ہمارے جو سیاسی مشران ہیں جو اقتدار میں بیٹھے ہیں اس کی؟ سر بالکل, یہ جو اقتدار کی مسند پر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں یہ انہی کی کارندے ہیں. انہوں نے انہی کو بھرتی کیا ہوا ہے. جو کام کرنے والے آفیسرز ہیں وہ تو یا او ایس ڈی بنا دیے گئے ہیں یا یہاں سے ٹرانسفر کر دیے گئے ہیں. یہاں پر وہ آفیسرز ہیں جو صرف ان کی بات مانتے ہیں. اور آپ تو صحافی ہے, آپ نے بازار میں چیکنگ نہیں دیکھی ہوگی, تو یہی بات ہے کہ اگر وہ کسی کو پرچہ دیتے ہیں تو فوراً پر اسے اوپر سے آرڈر آ جاتے ہیں کہ اسے چھوڑ دو. تو سارا نقصان جو ہوتا ہے اس میں عوام ہی کا ہوتا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ مقامی شہری موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. اچھا جی, جو مہنگائی ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ہم یہ عرض کرتے ہیں کہ غریب لوگ ہیں, مجبوری نہیں ہے. زیادہ لوگ غریب ہیں, وہ اپنے روزگار بھی نہیں ہے. حکومت کو چاہیے کہ ہمارے ساتھ تعاون کرے. جی بہت شکریہ. جیسا کہ آپ نے یہاں کے مقامی شہری کی باتیں سنی, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہم غریب لوگ ہیں, حکومت کو چاہیے کہ وہ کم از کم یہ شہر خوردنوش کی جو قیمت ہے وہ کنٹرول کیا جائے, تاکہ ایک عام آدمی اپنے بچوں کے لیے 2 وقت کی روٹی بآسانی کما سکے. اس وقت میں سوات کے علاقہ کوکارے میں موجود ہوں. یہاں پر ہمارے ساتھ مقامی شہری موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. اچھا جی, سوات میں جو مصنوعی مہنگائی ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی سب سے پہلے میں آپ تک نیوز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے موقع دیا. جی 15 اگست کو سوات میں جو تباہ کن سیلاب آ گیا تھا, اس کے بعد اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کو پر لگ گئے. روزانہ جب ہم صبح اٹھ جاتے ہیں تو ہر ایک چیز کی قیمت بڑھتے جا رہے ہیں. تو کم از کم میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ خدا را یہ غریب عوام پر رحم کرے. ایک تو ان کو سیلاب نہیں لوٹا, اور ایک یہ اشیاء خوردنوش کی قیمتیں روزانہ بڑھتی جا رہی ہے. تو یہ عوام کا کیا ہوگا, یہ عوام کیا کرے گی؟ کم از کم یہ سوچنا بھی ہوگا آپ کے لیے.
जी बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने यहाँ के मकामी शहरी की बातें सुनी, इनका भी यही कहना है कि एक तरफ तो वो सैलाब मुतासरीन शदीद मुश्किलात से दो चार है, दूसरी जानिब जो महंगाई है इसने गरीबों का जीना मुश्किल कर दिया है। उन्होंने सूबाई हुकूमत से मुतालिबा किया है कि कम अज़ कम एशियाई खुर्दनोश की जो कीमत है वो तो कम किया जाए, ताकि एक आम आदमी अपने बच्चों के लिए 2 वक्त की रोटी बआसानी कमा सके। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हमने स्वाद में एशियाई खुर्दनोश की बढ़ती हुई कीमतों और अद्वियात की कीमतों में बेतहाशा इजाफे पर बात की। उम्मीद है कि ये मसला हुकाम की तवज्जो हासिल करेगा और जल्द हल होगा। अगली प्रोग्राम तक अपने मेज़बान अजब खान को इजाज़त दीजिए। रब रखा।